अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कॉल पे। उनसे कुछ सवालात करेंगे और जानेंगे कि 26 नवंबर की हकीकत क्या थी। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, आप इस टाइम कॉल पे मौजूद हैं हमारे साथ। आपसे कुछ सवाल करेंगे। 26 नवंबर के हवाले से कुछ बातें गर्दिश कर रही हैं कि आपने बद अखलाक़ी का मुज़ाहरा किया, आपने उनसे सलाम दुआ भी नहीं की, आप उनसे मिलने भी नहीं आए और इस तरह वो लोग वहाँ से लौट गए। तो क्या ये बातें सारी सच हैं? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं थी। बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं। वो खुद उनकी अपनी वीडियोस में रिकॉर्ड है। मैंने तो किसी को मुनाजरे के लिए नहीं यहाँ बुलाया हुआ था। ये तो जबरदस्ती घुसने की उन्होंने कोशिश की है। हाँ, दर्श के लिए तो कोई भी आ सकता है। और हमारे वहाँ नीचे खड़े थे, उनकी वीडियो रिकॉर्ड है बकायदा। उन्होंने कहा आए दर्श सुने, आप बैठे। उनका जी हमने मुनाजरा करना है, हमने कैमरे लेके जाने हैं, हमने ये करना है। उनका यार इस तरह तो नहीं होता, कैमरे आपके ये सारी चीजें बाद में एंटर हो जाएंगी अगर कोई मुनाजरे की आपकी कमिटमेंट है। उनका नहीं कमिटमेंट, उनका पहले आप दर्श सुने, इंजीनियर साहब से मुलाकात आप ही करवा देंगे। अगर उन्होंने कोई ऐसी बात की और हम आपके कैमरे भी ऊपर आने देंगे। तो वो कहता है वीडियो में रिकॉर्ड है, और ये भी उनकी वीडियो में रिकॉर्ड है कि हमें कोई टाइम नहीं इंजीनियर साहब ने दिया, तो जबरदस्ती आ गए थे। और ये तो हमारी शराफत है। अदरवाइज ये कभी किसी अहले हदीस देवबंद की किसी मदरसे के बाहर इस तरह जाके कोई ड्रामा लगाने की कोशिश करें तो इवन ये अपने फिरके के दूसरे लोग, अशरफ जलाली साहब जिनसे इनका इख्तलाफ है, उनकी मस्जिद के बाहर चले जाए तो वो भी इनकी टांगें तोड़ दें। तो ये सारे के सारे मामला जो है वो इंतजामिया ने हैंडल किए हैं, पुलिस ने, बाकी इदारों के लोग। जी इंजीनियर साहब, इसके अलावा मैं सेकंड बात इसमें ऐड करना चाहूँगा उवैस रब्बानी साहब के बारे में, क्योंकि ये आपके पास पहले भी 3 से 4 बार आ चुके हैं और बकौल इनके कि इनकी नीयत है कि ये उम्मत मुस्लिमों का इकट्ठा करना चाह रहे हैं। लेकिन जो हरकत इनकी तरफ से की गई है, मेरे ख्याल से ये किसी भी हद तक काबिल कबूल नहीं है। आपको क्या लगता है इस सारे मामले में उनका क्या किरदार था और क्या चाहते थे? मुझे तो यही समझ आई है शायद कि कोई यूट्यूब के व्यूज की खातिर उन्होंने इस तरह किया है सारे का सारा मामला। मुझे तो यही लग रहा है। जो बाकी उलमा भी जो बात कर रहे हैं, आप इवन देख लें कि इनकी जो अपने फिरके के उलमा है, अशरफ जलाली साहब हों, इस तरीके से गुफरान सियालवी साहब हों, मुफ्ती मुशाहिद साहब हों, मुफ्ती राशिद साहब हों, ये सारे के सारे उलमा खुद कंडेम कर रहे हैं कि ये जरील हरकत की है और वो इस एंकर को कंडेम कर रहे हैं। इवन नासिर मदनी साहब अहले हदीस मकतब जिक्र के, उन्होंने भी कहा कि ये बिल्कुल गलत कर रहे हैं, ये तो इस तरीके से तो होता ही नहीं है। तो मेरा ख्याल है ये यूट्यूब के व्यूज का चक्कर है, और वो ज़ाहिर है कितना अर्सा करेंगे, कुछ अर्से बाद तो ये इशू खुद ब खुद खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। जी बिल्कुल ठीक हो गया इंजीनियर साहब। इसके अलावा मुफ्ती हमारे जो कराची के मुफ्ती साहब हैं, उनके बारे में भी मशहूर है कि वो भी आए थे और आप उनसे भी आपने मुलाकात नहीं की। वो भी ऐसा ही कुछ हुआ था कि लाइक उन्होंने आपको बता के आए थे या बताने के बगैर आए थे? क्योंकि हमारा जहाँ तक हमें खबरें मिली हैं, हमें रिपोर्ट्स मिली हैं कि वो आपको बता के यहाँ पे आए थे और आपने उनसे मिलने से इनकार कर दिया था। तो ये क्या मामला था? जी, उनका जो मामला बिल्कुल डिफरेंट था। उनका मामला ये था कि वो हमारे एक मुश्तरका दोस्त है नादर अली भाई, अच्छा। जो एक यूट्यूबर है, जी जी। उनसे उन्होंने बात की थी कि मैंने वहाँ जेलम मिलने के लिए जाना है। तो वो 2-3 महीने मेरे पीछे पड़े रहे। तो मैंने कहा यार बैठने का फायदा कोई नहीं है जब तक कोई इल्मी डिस्कशन ना हो। तो उन्होंने कहा ठीक है, इल्मी डिस्कशन भी कर लेंगे। तो मैंने कहा ठीक है, आप फिर उनको साथ ले आइएगा और संडे वाले दिन आ जाइएगा। तो उन्होंने कहा ठीक है, मुफ्ती साहब से मैं बात करता हूँ। लेकिन जिस मंगल वाले दिन वो यहाँ आए, उससे जो पहले 2 दिन पहले जो संडे था, उस दिन वो नादर अली भाई के घर गए हुए थे लंच के ऊपर। तो वहाँ नादर अली भाई ने उनसे पूछा भी कि मुफ्ती साहब आपने जेल का कोई इरादा नहीं है? उन्होंने कहा नहीं, मेरा फिलहाल कोई इरादा नहीं जाने का। हालांकि शायद वो इरादा बना चुके हुए थे, क्योंकि उन्होंने साथ आना था, वो उनके रेफरेंस से आना था। मैं तो मुफ्ती साहब को जानता नहीं था। तो मुफ्ती साहब मंगल वाले दिन आके रात को तकरीबन 1:30-2 बजे उन्होंने वीडियो बनाई के लिए आप निकले बाहर और एक वीडियो बनाए और मेरे से बात करें, ये करें। तो उनको पता भी था कि मैं तो सिर्फ इतवार वाले दिन ही अवेलेबल होता हूँ। तो वो तो एक एपिसोड था और वो मुलाकात वाला मामला था, वो भी कोई मुनाज़रे चैलेंज नहीं था। वो आप उनकी वीडियो देख लें, उन्होंने भी कहा कि कोई मुनाज़रे की नहीं, सिर्फ हमने बैठ के कोई डिस्कशन, कुछ से कोई इस तरह का मामला होना था। लेकिन वो मामला फिर टैकल हो गया। वो बाद में तो हमारा फिर उस मामले में कंक्लूजन की तरफ आ गए। अब वो अपना काम कर रहे हैं, वो अपना काम कर रहे हैं। हमारा कोई इस हवाले से कोई इख्तलाफ कराया है। अच्छा इंजीनियर साहब, एक तरफ आप चैलेंज करते हैं कि क़यामत तक टाइम है। आप हर किसी भी आलिम को आप चैलेंज करते हैं कि यार क़यामत तक टाइम है, आपको चैलेंज है, आप इस तरह से। लेकिन जब कोई आपको रिप्लाई करने आता है, आपके एकेडमी आता है, तो आप उससे बात नहीं करते। इसके पीछे क्या रीज़न है? जो मतलब है, इसमें कोई मुनाजरे का चैलेंज नहीं दिया होता। चैलेंज एक इंग्लिश का लफ्ज है कि
یہ اب آپ کے لیے چیلنجنگ صورتحال ہے کہ ہمارا یہ موقف ہے، اگر آپ کے پاس کوئی علمی جواب ہے تو آپ ویڈیو میں ریکارڈ کروائیں. یہ تو نہیں ہوتا کہ مطلب ایک بندہ جب یہ کوئی علمی بات کرتا ہے تو اس کے مقابلے پہ آپ اس کے گھر چلے جاتے ہیں. کیا یہ ایک دوسرے کے گھروں میں اس طرح جاتے ہیں؟ مطلب مفتی منیب الرحمان صاحب، مفتی تقی عثمانی صاحب، باقی سارے علماء جب بیٹھ کے بات کرتے ہیں، ان لوگوں کی ذرا ڈسکشنز دیکھیں غامدی صاحب کے ساتھ، باقی علماء کے ساتھ، ایون رمضان نشریات میں بھی ایک دوسرے سے اختلاف رائے کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ جواب ویڈیوز میں ہوتے ہیں. اس طرح ایک دوسرے کے گھروں میں تو نہیں جانا ہوتا. تو میں نے کبھی کسی کو مناظرے کا چیلنج نہیں دیا. میں نے کہا تھا کہ یہ چیلنج ہے کہ چشتی رسول اللہ کلمہ یہ اسلام کا کلمہ نہیں ہے. قیامت تک آپ کے پاس چیلنج ہے کہ چشتی رسول اللہ کو کہیں اسلام کا کلمہ ثابت کریں. اور یہ بھی آپ کے لیے چیلنج ہے کہ آپ ویڈیوز میں آ کے ثابت کریں کہ جو چشتی رسول اللہ کلمہ ہے یہ کوئی مخالفین نے پرنٹ کر کے ہماری کتابوں میں ڈال دیا ہے، یہ آپ کے مکتب فکر کی کتابوں سے پرنٹ ہوا ہے سب کچھ، اور آپ لوگ انڈورس کر رہے ہیں اس چیز کو. آپ لوگوں نے ماضی میں مناظرے لڑے ہوئے ہیں اس کے دفاع میں. تو یہ علمی چیلنج تھا کہ اس کا جواب ویڈیو میں دیں. اب انہیں بھی پتا ہے ویسے کہ ویڈیو میں کیا جواب دیں، اس کلمے کا جواب کیا ہو سکتا ہے. تو جب کوئی بندہ کمزور گراؤنڈ پہ کھڑا ہوتا ہے پھر لڑائی جھگڑے پہ اتر آتا ہے. ٹھیک ہو گیا انجینئر صاحب، آپ کا بالکل ہم نے آپ کی مکمل رائے یہاں پہ لی ہے. اگر ان فیوچر کوئی آپ سے مناظرہ کرنا چاہتا ہے یا پھر کوئی آپ سے بات کرنا چاہتا ہے، بات چیت کرنا چاہتا ہے کسی بھی اختلاف کسی بھی ٹاپک پہ، تو کیا ایس او پیز ہونی چاہیے؟ آپ کیسے ملیں گے اس سے، یا آپ کی جو ایک ایس او پیز ہے جو آپ کا ایک سٹینڈرڈ سیٹ ہے وہ کیا ہے اس ٹائم؟ کیونکہ ہماری اب اس دعوت کا جو ویژن ہے اور ہمارا جو پلیٹ فارم ہے اس وقت اسلام کا لیڈنگ پلیٹ فارم ہے. ہم سے زیادہ اللہ کے فضل سے کسی ویورشپ نہیں ہے یوٹیوب کے اوپر، اور تمام مکاتب فکر کی عوام سنتی ہے. تو میں نے کہا تھا اگر کسی کو شوق ہے تو وہ اپنے جو بڑے نمائندہ علماء ہیں نا ان کو آپ لانچ کریں جن کے اوپر سب متفق ہیں. مثلاً بریلویوں کے مفتی تقی عثمانی صاحب، دیوبند کے بریلویوں کے مفتی منیب الرحمان صاحب، دیوبند کے مفتی تقی عثمانی صاحب، اور اہل حدیث کے ساجد میر صاحب. تو وہ ریسپیکٹیبل پرسنالٹیز ہیں، ان سے بڑی ہیلتھی ڈسکشن ہو سکتی ہے، وہ بھی ان کی خواہش پہ. مجھے تو کوئی خواہش نہیں تھی لیکن یہ کہتے ہیں کہ یہ کریں. مجھے تو خواہش تب ہو نا جب میں ان کو کافر سمجھتا ہوں. میں تو بریلوی دیوبندی اہل حدیث شیعہ سب کو مسلمان سمجھتا ہوں. نماز میں ان کے پیچھے پڑھتا ہوں. میں نے لہذا کوئی چندہ بک نہیں بنائی، کوئی مسجد نہیں بنائی، کوئی مدرسہ نہیں بنایا. تو جب یہ سارے ہمارے مسلمان بھائی ہیں، ہم ان کے پیچھے نمازیں پڑھتے ہیں، تو ہمارا صرف ان سے علمی اختلاف ہے. اور اگر وہ ٹیکل کرنا چاہتے ہیں تو کوئی بڑا بندہ لے کے. اس کی وجہ یہ ہے کہ صرف مولانا فضل الرحمان کے ہاتھ پہ 5 لاکھ علماء بیعت ہیں. میں ایک سے بات کروں گا دوسرا کہے گا یہ تو نمائندہ ہی نہیں ہے. تو نمائندہ جو ہے نا وہ بڑے بڑے یہی ہیں، مفتی منیب صاحب، مفتی تقی عثمانی اور ساجد میر صاحب، اور وہ بھی ان کی خواہش کے اوپر ہے. بالکل میری کوئی شرط نہیں ہے، صرف یہ کہ یہ 3 بڑے علماء یہ اگر کوئی ڈسکشن علمی کرنا چاہتے ہیں ہیلدی تو کریں، اور اگر خود نہیں کر سکتے وہ بھی ان کی خواہش میں، میری کوئی خواہش نہیں ہے. تو کسی ایک بندے کو نامینیٹ کر دیں اور ویڈیو بنا کے دیں کہ اس بندے کی جیت ہماری جیت ہے، اس کی ہار ہماری ہار ہے. اور مجھے پتا ہے کہ میں نے یہ بات اس لیے رکھی ہے کہ وہ کبھی بھی اس کے لیے راضی نہیں ہوں گے. انہیں پتا ہے کہ میں بات ٹھیک کر رہا ہوں. علی بھائی، اس میں تھوڑی چیزیں اور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ پہ طرح طرح کے الزامات لگتے ہیں الگ الگ مکتب فکر کی طرف سے، تو ان تمام الزامات کے جواب میں آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ مجھے یہ غلام احمد قادیانی دجال کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. بھائی غلام احمد قادیانی دجال جو ہے وہ اس نے تو دعوی نبوت کیا تھا، ٹھیک ہے. اب اگر میں اس چیز کو لے کے چلوں تو پھر ہمیں تو اس کیٹیگری میں تو چشتی رسول اللہ اور تھانوی رسول اللہ والوں کو ڈالنا چاہیے. لیکن میں صرف ان عبارتوں کے اوپر کفریہ بات کرتا ہوں. میں اس فرقے کو کبھی بھی کافر نہیں قرار دیتا، نہ آج تک کسی بزرگ کو کافر میں نے قرار دیا. میں صرف کتابوں کی عبارتوں کے اوپر بات کرتا ہوں. اور میں آپ دیکھیں میں اس ادارے سے ریٹائر ہوں جس میں قادیانی کو جواب ہی نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے. 15 سال میں نے وہاں سروس یعنی کی ہے. آپ کے اس وقت سٹنگ جو جوائنٹ چیف ہے ساحر شمشاد مرزا، وہ بھی مرزا، ان کو کوئی قادیانی نہیں کہہ رہا. مطلب خام خواہ مجھے ونریبل کرنے کے لیے ایسا کرتے ہیں. تو ایک تو تھا میں خاموش ہو جاتا، لیکن میں خاموش نہیں ہوتا، میں علمی جواب دیتا ہوں کہ یار یہ آپ حرکت نہ کریں. ان کے بڑوں کو بھی پتا ہے، میں آپ کو بتاؤں ان کے بڑے نجی محفلوں میں خود مانتے ہیں کہ انجینئر باتیں ٹھیک کرتا ہے. میرے پاس تو ساری باتیں پہنچ رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے علی بھائی، بہت بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. ایٹ دی اینڈ بس ایک سوال لاسٹ کویشچن پوچھوں گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا اس پورے معاملے سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، آپ نے ان لوگوں کو نہیں بلایا تھا یہاں پہ کوئی مناظرہ کرنے، اور یہ لوگ خود سے آئے، زبردستی کی اور وہاں سے واپس چلے گئے، کیا ایسا ہی ہے؟ نہیں، یہ تو وہ خود مان رہے ہیں کہ نہیں ہے، خود مان رہے ہیں کہ نہیں ہے، وہ زبردستی آئے ہیں.